हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया है। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपये 93 पैसे फी लीटर जो है उसका इंक्रीज देखा गया है। अब बुखारी साहब, गवर्नमेंट ये कह रही है कि रोजाना की बुनियाद पर कीमतों का तयन किया जाएगा। आपको क्या लगता है कि इसका तयन जो है पेट्रोल की कीमतों का रोजाना की बुनियाद पर होना ज्यादा बेहतर है या फिर इसको मंथली या फिर 15 दिन के बाद होना चाहिए? देखिए, पहली बात तो यह है कि एक पश्तो की मिसाल है, अगर गम नदारी तो बजिस बखरीद, कि अगर तुम्हें कोई दुख नहीं है तो बकरी खरीद लो। वो किसी की बेली के पत्ते खाएगी, किसी के कुछ करेगी, आपको इंशाअल्लाह ताला गमों की और परेशानियों की कमी नहीं होगी। एक तो जिसने भी ये मशवरा हुकूमत को दिया है, मेरे ख्याल से इससे बड़ी दुश्मनी हो नहीं सकती। कभी वक्त थे अच्छे जब बजट के अंदर एक मरतबा साल में पेट्रोल की कीमतें तय होती थी, फिर उसके बाद वो 6 महीने और 3-3 महीने के बाद होने लगी, फिर उसके बाद वो 1 महीने के एतबार से होने लगी, फिर 15 दिन के अंदर होने लगी। और अब ये जो खिलवाड़ अवाम के साथ किया जा रहा है रोजाना की बुनियाद के ऊपर, कि आप घर से निकलें, चाहे वो गरीब आदमी दफ्तर जा रहा है, उसको पता नहीं है कि पेट्रोल पंप पे मैं पहुंचूंगा तो आज की कीमत क्या होगी। 3 दिन में जो तमाशा हमने पिछले में देखा है कि 35 पैसे एक दिन कम किए और अगले दिन 4 रुपए 35 पैसे पेट्रोल जो है वो बढ़ा दिया है। ये खिलवाड़ अवाम के साथ मैं बता रहा हूं कि नहीं चलेगा। दूसरी बात यह है कि अवाम ने ग्रास रूट लेवल के ऊपर इसको जिस बुरी तरह से मुस्तरद किया है, जिस बुरी तरह से इसके ऊपर रद्द-ए-अमल का मुजाहरा किया है, हुकूमतें जो अवाम के वोटों से मुंतखब होकर ऐवान इक़्तिदार तक पहुंचती हैं, वो अगर अवाम दुश्मनी का शिकार हो जाए या उनके फैसलों से ऐसा लगे कि शायद ये अवाम दुश्मनी हो रही है, तो बताइए इससे ज्यादा बदकिस्मती की बात क्या हो सकती है। इस वक्त तक जो भी आम तासुर अवाम तक पहुंचा है या अवाम ने वो खुद से पैदा किया है, वो ये है कि ये हुकूमत जो है हीले बहानों से अवामुन नास को निचोड़ के जितने पैसे इकट्ठा करना चाह रही है वो कर रही है। ये बात मेरी राय नहीं है, ये ग्रास रूट लेवल के ऊपर लोगों का कहना है। आप टैक्सेस देख लीजिए, आप इस बजट के अंदर जो इकदाम किए गए हैं वो देख लीजिए। वही एक सैलरीड क्लास है, वही एक ऐसा तबका है जो सबसे ज्यादा टैक्स भी देता है और सबसे ज्यादा पिसता भी है। जब इस तरह की पॉलिसीज बनाई जाएंगी। बुखारी साहब, इस मामले में कबाहत क्या है कि अगर जिस तरह से गवर्नमेंट ये कह रही है कि आलमी मार्केट के अंदर जो कीमतें होंगी वो तयन करेंगी कि मकामी तौर पर भी क्या फ्यूल प्राइसेस जो हैं वो मिलेंगी, तो बुखारी साहब ये बेहतर नहीं है पाकिस्तानी अवाम के लिए? क्योंकि हमने देखा कि माजी में किस तरह से कार्टेल जो है वो वर्क करते रहे हैं, माफियाज काम करते रहे हैं, फिर मसनूई शॉर्टेज पैदा कर दी जाती है। तो अच्छी बात है कि अगर कीमतें कम होती हैं आलमी सतह पर, तो फिर पाकिस्तान में भी उसको अवाम तक वो जो है उसका इम्पैक्ट फौरन मिलेगा। देखिए, आपकी ये राय तो जरूर हो सकती है, लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि हमारे यहाँ तो जब आलमी मंडी में तेल की कीमतें कम हो रही होती हैं तो पाकिस्तान में तेल की कीमतें बढ़ती हैं। ये तजर्बा आपने भी किया है, ये तजर्बा मैंने भी किया हुआ है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। इसलिए उनको तो इंटरनेशनल हालात जो है उसके तहत बहाना चाहिए होता है, पेट्रोल के जरिए कभी लेवी के बहाने, कभी किसी बहाने, कभी उतार चढ़ाव प्राइसेस के बहाने। ये पेट्रोल का तमाशा जो है ये अवाम के साथ हर रोज की बुनियाद पर लगा रहता है। और अब ये ऐसी लूट मार मचेगी पेट्रोल पंप्स के ऊपर कि जो ही उन्हें शाम को पता चलेगा कि शायद आज पेट्रोल की कीमतें बढ़ जाएंगी, पेट्रोल देना वो बंद कर देंगे। ये हम देख चुके हैं, एक से ज्यादा मरतबा नहीं, बल्कि अब तो हमारे यहाँ हर 15 दिन के बाद ये तमाशा लगता है। अब वो हुकूमत ये चाहती है कि तमाशा रोज की बुनियादों पर लगे। ये पॉसिबल नहीं है, ये फीजिबल नहीं है। आप मुझे बताइए ना कि मैं रात को अगर ये सोचूं कि सुबह मुझे पेट्रोल जो है वो 290 रुपए पर लीटर मिलेगा और मैं जब पेट्रोल पंप पे पहुंचूं तो मुझे पता चले कि ये तो 316 रुपए हो गया है, तो मेरी क्या हालत होगी। मैं जो रोज 2 लीटर पेट्रोल डलवाता हूं, मैं तो मारा गया। तो कहने का मतलब ये है कि इस फैसले से, इस तरीकाकार से अवामुन नास की जिंदगी अजीरन होगी। एक दूसरी बात ये कि जो आप ये रेडिकली डेली बुनियादों के ऊपर, ये पता नहीं कितनी ऑर्गेनाइज्ड सोसाइटी है पाकिस्तान की, जहां इतने बड़े रेगुलेटर्स हैं जो डेली के हिसाब से कीमतों को एडजस्ट करेंगे, फिर उसी हिसाब से किराए बढ़ेंगे, फिर उसी हिसाब से चीजों की कीमतें बढ़ेगी और शाम को वो फिर बदल जाएंगी, अगले दिन सुबह वो। खुदा के वास्ते, हम अभी आम हालात के लिए तो तैयार नहीं है। ये तो अजीबोगरीब किस्म की कैफियत है। इसको मेरे ख्याल से रिव्यू करना पड़ेगा हुकूमत को। इससे पहले हमने देखा था कि जो पेट्रोल पंप ले जाने वाले जो टैंकर माफिया है, उन्होंने भी स्ट्राइक का ऐलान किया था। इससे पहले
ہم نے دیکھا کہ پیٹرول پمپوں کے اوپر جو کچھ صورتحال ہوتی تھی، کیوں حکومت تلی ہوئی ہے اس بات کے اوپر کہ وہاں پیٹرول پمپوں کے اوپر روز نیا منظرنامہ جو ہے اور تکلیف دہ منظرنامہ جو ہے وہ دیکھنا پڑے. پہلی بات تو یہ ہے کہ عوام حکومت پر یہ اعتماد کرنے کے لیے ہی تیار نہیں ہے کہ یہ جو قیمتیں بڑھائی جاتی ہیں یہ جسٹیفائیڈ ہے. میں نے جی آپ سے جیسا کہا کہ آئی ایم ایف کی شرائط کو پورا کرنے کے لیے ہماری حکومت نے ایسے بخاری ہتھ صاحب، کنڈے استعمال کیے، ایسے فیصلے کیے جس سے عوام کی نبض تو رکنے کے قریب پہنچ گئی، لیکن ان کے اپنے مقاصد پورے ہو گئے کہ دیکھیے جی ہم نے اتنا ٹیکس اکٹھا کر لیا. دیکھیے اس وار کے حوالے سے بھی جو اس وقت مڈل ایسٹ میں جاری ہے، پتہ نہیں کب تک جاری رہے گی، اس حوالے سے بھی پاکستان کے عوام کے ساتھ گراس روٹ لیول پہ بہت کھلواڑ ہوا ہے. حکومت کو چاہیے کہ بالکل. اپنی کریڈیبلٹی کی خاطر بخاری صاحب، عوام الناس ہے. یہ جو آپ نے جی بہت امپورٹنٹ بات کی ہے کہ اگر پیٹرول کی قیمتیں روزانہ کی بنیاد پر چینج ہوں گی تو پھر ہر جو ہے شعبہ ہے زندگی میں اس کا ایفیکٹ آئے گا. پھر کرایوں کی قیمتیں روزانہ کی بنیاد پر، سبزیوں کی قیمتیں، فروٹس کی قیمتیں. تو بخاری صاحب، اس کے لیے، اس کو ریگولیٹ کرنے کے لیے کیا آپ کو لگتا ہے کہ گورنمنٹ کے پاس کوئی پلان موجود ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ حکومت کے پاس ایک مشینری موجود نہیں ہے جو اس کو انشور کر سکے کہ اتنے ریڈیکل اور اتنی جلد قیمتوں میں تبدیلی ہونے کے حوالے سے وہ اس کو ریگولیٹ کر پائیں گی. ارے بابا، ہم اب تک ٹیکس تو اکٹھا کر نہیں سکے ہیں. جو ہمارے ہدف ہوتے ہیں وہ اسی طریقے سے پیٹرول کی قیمتیں بڑھا کے اور پتہ نہیں کیسے کیسے پورے کیے جاتے ہیں. ہمارا ٹیکس نیسٹ وہیں کا وہیں ہے، کوئی بڑا نہیں ہے. جتنے مرضی دعوے آپ کر لیں، جن سے ٹیکس تو آپ پھر کو لینا چاہیے وہ چاہے بڑے جاگیردار ہیں، چاہے وہ بڑی بزنس ایلیٹس ہیں، ان تک تو آپ پہنچ نہیں سکتے ہیں، ان کو تو آپ نیٹ میں لا نہیں سکتے ہیں. بس صرف لے دے کہ وہ ایک پاپولیشن ہے جو ملازم پیشہ ہے، جس کو تنخواہیں ملتی ہیں تو سورس سے کٹ جاتا ہے. گھر جاتے ہیں چیزیں خریدنے کے لیے نکلتے ہیں تو جس چیز کو ہاتھ لگائیں اس کے اوپر ایکسائز ڈیوٹی بھی ہے، اس کے اوپر سیل ٹیکس بھی ہے. ہم تو ٹیکس دے دے کے تباہ و حال ہوئی ایک قوم ہے. اس کو مزید برباد کرنے کا اگر حکومت کو کوئی فائدہ پہنچ سکتا ہے جی جاری رکھیں جی اپنی پالیسیز. عوام کا جب رد عمل آئے گا تو دیکھ لیں گے. بخاری صاحب، بالکل ہم ایک تضاد دیکھ رہے ہیں. وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک صاحب آتے ہیں ٹی وی کے اوپر تو وہ کہتے ہیں کہ صرف 15 دن کا فیول رہ گیا، بحران آنے والا ہے. لیکن جب وزیر اعظم کے مشیر صاحب وہ کہتے ہیں کہ 1 مہینے کا فیول ہمارے پاس موجود ہے، ایسی ایمرجنسی کی کوئی سچویشن نہیں ہے. تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ یہ تضاد کیوں ایگزسٹ کر رہا ہے؟ کیا گورنمنٹ خود کلیئر نہیں ہے یا جان بوجھ کر یہ ابہام پیدا کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے صورتحال ٹھیک تو نہیں ہے. یعنی میں تو بالکل سوکھ سے کہہ سکتا ہوں nothing is right in the state of Denmark. یہی وجہ ہے کہ 2 وزراء کے بیان میں اتنا تصاد ہے. کوئی کہتا ہے 15 دن کا پیٹرول باقی ہے، کوئی کہتا ہے یہ کچھ ہوا تھا جب جنگ شروع ہوئی تھی. ہمیں کہا گیا تھا کہ فکر کی کوئی ضرورت نہیں ہے، 23 دن کا پیٹرول جو ہے وہ ہمارے پاس ایمرجنسی میں محفوظ پڑا ہے. لیکن چوتھے دن سے جو ٹیکس لگنے شروع ہوئے ہیں، پھر جو حالت ہوئی ہے قوم کی وہ آپ کے سامنے ہے. دیکھیے اگر حکومت چاہتی ہے کہ عوام الناس میں اس کی پذیرائی بڑھے، اگر جی حکومت چاہتی ہے کہ عوام ان پر اعتماد کا اظہار کریں، تو ان کو ایک تو اپنے ان فیصلوں میں بالکل ٹرانسپیرنسی لانا ہوگی، ایک ان بالکل کو کنونس کرنا ہوگا